व्यूवर्स ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूवर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूवर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूवर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूवर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी। और व्यूअर्स अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल है क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी। और व्यूअर्स अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल है क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी। और व्यूअर्स अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल है क्लास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि
तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म आप देखेंगे। व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी
ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویورز جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویورز جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویورز جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔
व्यूअर जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथी कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथी कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथी कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अफान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अफान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अफान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अफान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथी कितने अच्छे थे।
لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے۔ ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا، لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی، کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو۔ ویور اس طرح اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے۔ لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ
ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے. ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا, لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو. ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو, اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی, لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا. اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی. اور ویورز اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی. ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں, تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے. لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو, میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری. ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے, آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے, اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے. ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا, لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو. ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو, اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی, لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا. اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی. اور ویورز اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی. ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں, تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے. لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو, میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری. ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے, آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے, اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے. ویورز اینی پہلے سوچی تھی کہ افان بھی مجھے دھوکہ دے دے گا, لیکن ویورز اب وہ یہ نہیں سوچتی کیونکہ افان پر اس کا پورا بھروسہ ہے اور وہ افان کو کہے گی کہ تم مجھے شہریار کی طرح دھوکہ نہیں دو گی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ افان اینی سے پوچھتا ہے کہ تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو. ویور اس طرح اپکمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو, اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی, لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا. اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی. اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی. ویور جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں, تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے. لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو, میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری. ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے, آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے, اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. السلام علیکم ویورز. ڈرامہ سیریل بے رنگ کے اگلے قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز اینی افان کے بہت زیادہ خیال رکھتی ہے.
व्यूवर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूवर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूवर्स आप देखेंगे कि अपान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूवर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूवर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूवर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूवर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूवर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूवर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूवर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल लास्ट टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूवर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूवर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूवर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूवर्स आप देखेंगे कि अपान एनी से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल लास्ट टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। व्यूअर्स इस तरह अपकमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि एनी शहरियार को कहेगी कि तुम एमल को तलाक दे दो और एनी शहरियार को धमकियाँ भी दे देगी, लेकिन व्यूअर शहरियार कभी भी एमल को तलाक नहीं देगा। और इस तरह व्यूअर्स आप देखेंगे कि एमल माँ बन के इस घर में आएगी और व्यूअर्स ऑफ कमिंग एपिसोड्स में आप देखेंगे कि परी और फात की शादी भी हो जाएगी और परी फात के साथ बहुत ज़्यादा खुश होगी। व्यूअर्स जब परी पर अपने शौहर के घर में काम बहुत ज़्यादा होगी और वो काम करेगी अपने शौहर के घर में, तो उनको फिर एनी और एमल की कदर आ जाएगी और कहेगी हाँ वो तो दोनों मेरे साथ ही कितने अच्छे थे। लेकिन व्यूअर्स फिर वक्त जा चुके होगा और वो एमल और एमन के पास आएगी और कहेगी कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा कदर ही नहीं करी। व्यूअर्स इस तरह नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में शहरियार और एमल की भी जो मसले हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है, आपने राय के साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल लास्ट टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बेरंग के अगले किस्म में आप देखेंगे व्यूअर्स एनी अफान के बहुत ज़्यादा ख्याल रखती है। व्यूअर्स एनी पहले सोची थी कि अपान भी मुझे धोखा दे देगा, लेकिन व्यूअर्स अब वो ये नहीं सोचती क्योंकि अपान पर उसका पूरा भरोसा है और वो अपान को कहेगी कि तुम मुझे शहरियार की तरह धोखा नहीं दोगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अपान इन्हीं से पूछता है कि
تم میرے بارے میں کیا جانتی ہو؟ ویور اس طرح اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ اینی شہریار کو کہے گی کہ تم ایمل کو طلاق دے دو، اور اینی شہریار کو دھمکیاں بھی دے دے گی، لیکن ویور شہریار کبھی بھی ایمل کو طلاق نہیں دے گا۔ اور اس طرح ویورز آپ دیکھیں گے کہ ایمل ماں بن کے اس گھر میں آئے گی، اور ویورز آف کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ پری اور فہد کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پری فہد کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہوگی۔ ویورز جب پری پر اپنے شوہر کے گھر میں کام بہت زیادہ ہوگی اور وہ کام کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں، تو ان کو پھر اینی اور ایمل کی قدر آ جائے گی اور کہے گی ہاں وہ تو دونوں میرے ساتھ کتنے اچھے تھے، لیکن ویورز پھر وقت جا چکے ہوگا اور وہ ایمل اور ایمن کے پاس آئے گی اور کہے گی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا قدر ہی نہیں کری۔ ویورز اس طرح نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈز میں شہریار اور ایمل کی بھی جو مسئلے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ آپ نے رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل